मोहतरम जनाब ख्वाजा इफ्तिखार अहमद साहब, आपका की नोट एड्रेस है। आप गुज़िश्ता कॉन्फ्रेंसेस में भी हमारे साथ रहे हैं, लेकिन आपका तारुफ़ मुख्तलिफ़ जहतों से हमारे लिए बड़ी अहमियत रखता है। एक तरफ तो आप इल्मी और फ़िक्री मैदान के शहसवार हैं और कई अहम किताबें आपने तसनीफ़ की हैं, जिसमें एक मशहूर किताब ज़हनी व फ़िक्री हम आहंगी आरज़ू और जस्तजू, इसे बेइंतहा मकबूलियत और शोहरत हासिल हुई। इसके अलावा इंडिया फ्रंट ग्रुप ऑफ मुस्लिम इंटेलेक्चुअल्स के कन्वीनर, सोसाइटी फॉर प्रमोशन ऑफ इंडियन एजुकेशन एंड कल्चर के जनरल सेक्रेटरी होने के साथ साथ कई अहम तंजीमों के आप मेंबर और उसके मुख्तलिफ ओहदों पर फाइज हैं। आपने अमेरिका से लेकर के अक़वाम मुत्तहिदा तक मुल्क के मुख्तलिफ ग्रुपों के साथ जो है वो नुमाइंदगी की है और ख़ास तौर से फ़िलिस्तीन और इज़राइल के तनाज़ा के हवाले से और उस तनाज़े को ख़त्म करने के लिए और एक मफ़ाहमत का रास्ता तलाश करने के लिए भी आपने हिंदुस्तानी वफ़द के नुमाइंदगी की और सरबराही की है। वह आप फ़िरका वाराना हम आहंगी, बक़ाए बाहम, इत्तेहाद बाहिमी और अमन व शांति के एक नकीब के तौर पर आपको जाना जाता है। मैं गुजारिश करता हूँ कि आप अपना कीनोट एड्रेस पेश करें। मेरा पैगाम मोहब्बत है जहाँ तक पहुँचे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। डॉक्टर सकीर साहब, आपने तो बहुत ज़्यादा तारीफ़ कर दिया, बहुत शुक्रिया आपका। इतना लायक नहीं हूँ मैं। जनाब हमारे आज के इस प्रोग्राम के चीफ गेस्ट मेरे बड़े भाई नजीब जंग साहब, सैयद फ़ारूक साहब, प्रोफेसर अख्तर उलवासी साहब, प्रोफेसर विश्वनाथन साहब, उसामा साहब और इस मजलिस के और इस तहरीक के रूह रवां मेरे भाइयों से भी कुछ ज़्यादा, इनके साथ बाहम मशवरे आम तौर पर होते रहते हैं, डॉक्टर ज़ियाउद्दीन साहब। मैं कुछ मुख्तलिफ चीज़ों पे आपसे बात करूँगा। उसामा साहब ने आपके सामने गवर्नमेंट की बहुत सारी जो वेलफेयर स्कीम्स हैं, जिससे एक गली में रहने वाला एक आम आदमी समाज का सबसे निचली सतह पर रहने वाला और उन हालात से जूझने वाला, और उसके बाद जो ऊपर की सतहें हैं जिसमें ज़िंदगी नाम सिर्फ जद्दोजहद का है, मुशक्क़त का है, जूझने का है, उस तबके के हवाले से जो हुकूमत वक्त के की मुख्तलिफ़ स्कीमें हैं, उनका बड़ी तफसील से आपके सामने एक जायज़ा रखा, उनकी तफासील रखी, किस तरह से उनसे फ़ायदा उठाया जा सकता है, उठाया जा रहा है, उसका तज़किरा किया। मैं हकीम साहब ये समझता हूँ कि आपका जो ये आज का जो प्रोग्राम है, इसकी जो बुनियादी रूह है वो तफसील है जो उसामा साहब ने आज यहाँ लोगों के सामने रखी है। लिहाजा मैं सलाम तहसीन पेश करता हूँ आपको, आपकी उस कोशिश के लिए और काविश के लिए, क्योंकि आपने प्रैक्टिकल बात की। हम लोग तकरीरें करने वाले, असल चीज़ है जो प्रैक्टिकल बात है वो लोगों के बीच में जानी चाहिए। हमारे काशी से आए हुए प्रोफेसर विश्वनाथ कुमार जी ने अपनी बात को अपने तरीके से कुछ धर्म की बुनियाद पर, कुछ अर्थशास्त्र की बुनियाद पर, कुछ समाज शास्त्र के आधार पर, कुछ हमारी संस्कृति के आधार पर रखने का जो प्रबल प्रयास किया, मैं उसकी भी सराहना करता हूँ।
बड़ी खुशी की बात यह है कि यहाँ लगभग ज़्यादातर लोग का ताल्लुक़ जो है वो मुस्लिम माइनॉरिटी से है, और मैं हमेशा कहता रहा हूँ और आज फिर उसको अलहदा से कह रहा हूँ कि नेशनल माइनॉरिटीज़ कमीशन is the institutional leadership of minorities. कौमी अक़लियती कमीशन इदारा जाती क़यादत है तमाम हिंदुस्तान के अक़लियतों की, और उसके सदर, उसके चेयरमैन अगर किसी मजलिस का हिस्सा बनते हैं तो ये बात इत्मीनान की भी होती है, खुशी की भी होती है, और ऐसा लगता है जैसे कि कोई अपना बीच में आके बैठा है जो बातों को हम बेहतर तरीके से समझने की कोशिश भी करेगा और कहीं ना कहीं उसकी जो है फरियाद को आगे लेकर भी जाएगा। इकबाल लालपुरा साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा जो टॉपिक है दोस्तों वो है फाइनेंशियल वेलबींग एंड एसेंशियल फॉर नेशंस डेवलपमेंट। इसमें जो सबसे पहली चीज आती है दोस्तों वो आता है माशरा। सबसे पहले माशरा समझते हैं। माशरा क्या है, माशरे की बुनियाद कहाँ है, माशरे की तरजीहात कहाँ हैं, माशरे के कंसर्न कहाँ हैं, माशरे के जो मसाइल हैं उनके सॉल्यूशंस कहाँ हैं। इन तमाम चीज़ों के इर्द गिर्द तो सबसे पहली चीज़ आती है वो अखलाकियात आती है कि माशरा किन बुनियादों पर, किन अक़दार पर, किन वैल्यूज़ पर माशरा जो है वो तश्कील पा रहा है और माशरा खड़ा हुआ है। मैं समझता हूँ कि किसी भी माशरे में जो सबसे ज़्यादा अहम चीज़ होती है वो ये है कि उसका रुझान क्या है। उसका रुझान पॉजिटिविटी की तरफ है, मुस्बत की तरफ है, तामीर की तरफ है, या उसका रुझान निगेटिविटी की तरफ है, नकारात्मकता की तरफ है। ये बड़ी अहम चीज़ है। जब हम पॉजिटिविटी को बुनियाद बनाकर चलते हैं तो हमें इतना कुछ अपने गिरदोनवाह में मिलता है जिससे हम तरक्की की राहों को पर चल भी सकते हैं, लोगों को चला भी सकते हैं और उस अमल में बड़ी हिस्सेदारी भी हम ले सकते हैं। तो पहली बात तो मुझे ये कहनी थी आपसे कि रुझान बहुत ज़रूरी है। दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि जिस एज में हम और आप रह रहे हैं इसको हम क्या कहते हैं। कोई इसको कहता है ये एज ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, कोई इसको कहता है कि ये एज ऑफ कम्युनिकेशन है, कोई इसको कहता है कि ये एज ऑफ इकोनॉमिक्स है, और कोई इसको कहता है ये एज ऑफ कंज्यूमर्स है। मैं चौथी जो बात मैंने कही है ये कंज्यूमर्स की एज है। फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली इंसान से नीचे उतरकर कमोडिटी में कन्वर्ट हो गया है। मेरी बात को गौर से सुनिएगा, मैं तकरीर नहीं कर रहा हूँ, गुफ्तगू कर रहा हूँ। इंसान, ह्यूमन बीइंग हैज टर्न्ड इनटू ए कमोडिटी। इस ट्रांसफॉर्मेशन में जो चीज की कुर्बानी हो गई है वो अखलाकियात है दोस्तों, वैल्यूज हैं, रिवायात हैं, तहजीब है, कहीं तमद्दुन है, वगैरह वगैरह। लिहाजा ये लाजिम है कि जिस चीज़ पर इमारत खड़ी होती है माशरे की वो अखलाकियात है। अखलाकियात की जो जड़ है, उसकी जो बुनियाद है, उसको किसी भी कीमत पर हमको और आपको छोड़ना नहीं है, क्योंकि अखलाकियात पकड़ेंगे तो माशरत पकड़ में आएगी, और ये दो चीज़ें इकट्ठी जब जुड़ेंगी तो मईशत के लिए एक बेहतर आधार, एक बेहतर बुनियाद जो है मैं समझता हूँ कि वो खड़ी होगी। बात होनी है कि किसी भी कौम की तरक्की के लिए उसका जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, उसका जो इकोनॉमिक कंस्ट्रक्शन है, या उसका जो इकोनॉमिक रिकन्स्ट्रक्शन है, या उसका जो इकोनॉमिक मोबिलाइजेशन है, या उसकी जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है, या उसका जो इकोनॉमिक स्ट्रक्चर है, या उसमें जो इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी और इनिशिएटिव्स का स्पेस है, ये वो चीज़ें हैं जो कहीं ना कहीं इस सारे सिलसिले से आकर जुड़ती हैं। हिंदुस्तान आज दुनिया की 5वीं सबसे बड़ी इकोनॉमी है। तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी बनाने का लक्ष्य और उसका जो टारगेट है वो एक नेशनल ऑब्जेक्टिव के तौर पे, नेशनल प्रायोरिटी के तौर पे गवर्नमेंट का नहीं है, बल्कि हिंदुस्तान में बसने वाले हर भारतीय के लिए वो टारगेट है, जिसकी तरफ मैं समझता हूँ कि पूरा हिंदुस्तान
اور تمام ہمارے ادارے جو ہیں وہ اس طرف اپنی کوشش میں لگے ہوئے ہیں، اور ہمیں بھروسہ ہے کہ انشاءاللہ اگلے چند سالوں میں ہم یہ دیکھیں گے کہ یہ ملک جو ہے وہ دنیا کی تیسری سب سے بڑی اکانومی بنے گا۔ سچائی تو یہ ہے کہ جب ہم دنیا کی سب سے بڑی آبادی والا دیش ہیں تو ہمارا جو بنیادی لکش ہونا چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں یقیناً وہ لکش کہیں نہ کہیں لوگوں کے دلوں کے اندر ہوگا کہ وی شوڈ بی نمبر 1 اکانومی ان دا ورلڈ۔ ہمیں دنیا کے ہر معاملے میں، چاہے وہ معاملہ اخلاقیات کا ہو، سیاسیات کا ہو، اقتصادیات کا ہو، سفارتکاری کا ہو، سیاست کا ہو، ترقی کا ہو، تعمیر کا ہو، اصلاح کا ہو، کوئی بھی شعبہ زندگی کا ایسا نہیں ہونا چاہیے جس میں ہندوستان لیڈ نہ کرے۔ یہ ٹھیک ہے کہ بہت سی چیزوں میں ہم لیڈ کر رہے ہیں، لیکن بہت بڑا سفر ابھی وہ باقی ہے جس کے اندر ہم کو ابھی قدم بقدم اپنے آپ کو لے کر آگے چلنا ہے اور اپنی جگہ جو ہے وہ ہم کو حاصل کرنی ہے۔ اب ایک سوال تھوڑا سا اس کو ادھر لے کر چلتا ہوں میں۔ یہاں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کا بیشتر لوگوں کا تعلق مسلم کمیونٹی سے ہے۔ جب مسلم کمیونٹی کے کنٹریبیوشن کی بات ہوتی ہے اکانومی میں یا ڈیولپمنٹل پروسیس میں اس کے شیئر کی بات ہوتی ہے، تو اس کو سمجھنے کے لیے یہ ضروری ہوتا ہے کہ ہم جو زمینی سچائی ہے ہم اس زمینی سچائی کو بھی سمجھیں۔ زمینی سچائی یہ ہے کہ ہندوستان کا مسلمان بنیادی طور سے، اکانومی کے دو حصے ہیں دوستو، ایک آرگنائزڈ سیکٹر ہے اور ایک ان آرگنائزڈ سیکٹر ہے۔ ہندوستان کا مسلمان ان آرگنائزڈ اکنامک سیکٹر کی ریڑھ کی ہڈی ہے۔ لیکن بدقسمتی کیا ہوتی ہے کہ جو ان آرگنائزڈ سیکٹر ہوتا ہے وہ ایگریگیٹ میں تو ایک پرسنٹیج اس کو مل جاتی ہے۔ وہ پرسنٹیج جیسے یہ ہے کہ ان آرگنائزڈ سیکٹر میں جو امپلائمنٹ اپارچونٹی ہے، روزگار کے جو مواقع ہمارے ملک میں ہیں وہ 84% ہیں۔ کتنے ہیں؟ 84۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو ٹوٹل امپلائمنٹ ہے، ٹوٹل روزگار ہے، اس میں اس سیکٹر کے اندر کتنا حصہ ہے؟ 84%۔ کتنا بچا؟ 16%۔ 16% میں آرگنائزڈ سیکٹر ہے۔ لیکن اس 16% کا جو کنٹریبیوشن ہے اکانومی کے اندر وہ ریکارڈ پہ آتا ہے، وہ کنٹریبیوشن معلوم ہوتا ہے کہ انڈسٹری کا اتنا کنٹریبیوشن ہے، ایگریکلچر کا اتنا کنٹریبیوشن ہے، سروس سیکٹر کا اتنا کنٹریبیوشن ہے، ایجوکیشن کا اتنا، سارے سیکٹرز کھل جاتے ہیں۔ لیکن جو انآرگنائزڈ سیکٹر ہے جس میں ہندوستان کے مسلمانوں کی کم سے کم 90 سے لے کے 95% آبادی جو ہے جس سے جڑی ہوئی ہے، اس کا جو کنٹریبیوشن ہے وہ اس ایگریگیٹ کا حصہ بن جاتا ہے جس کو 84% امپلائمنٹ کی درشٹی سے دیکھا تو جاتا ہے، لیکن اس کو وہ ریکگنیشن، اس کو وہ چیز نہیں مل پاتی، اس کو وہ جگہ نہیں مل پاتی۔ اس لیے ہم اور آپ بارہا یہ سنا کرتے ہیں کہ ہندوستان کا مسلمان جس کی آبادی جو ہے وہ اس ملک کی 14% کو 18% کو 20% کہتا ہے، جتنی بھی آبادی ہے ہمارا جو شیئر ہے نیشنل ویلتھ جنریشن میں، یہ وہ ٹرمز ہیں جو بھی آپ نے سنے، نیشنل ویلتھ جنریشن میں، نیشنل کیپٹل موبیلائزیشن میں، نیشنل کیپٹل شیئرنگ میں، ہمارا جو شیئر ہے وہ شیئر ہونے کے باوجود، ریڑھ کی ہڈی ہونے کے باوجود، حقیقت ہونے کے باوجود، زمین پر موجود ہونے کے باوجود، لیکن وہ کہیں نہ کہیں گم رہتا ہے۔ لہذا حکیم صاحب آپ نے جو یہ موضوع رکھا جس میں آپ نے یہ بات کہی کہ اکنامک ویل بینگ جو ہے وہ ایک اسینشیل ہے فار نیشنل ڈیولپمنٹ کے لیے، میرے لیے لازم تھا کہ میں اس طبقے کے ذہن میں یہ بات اس کو یاد دلانے کے طور پہ ضرور کروں کہ آپ جس طبقے سے آتے ہیں، ہماری طبقے کی صورتحال ایسی بن گئی ہے کہ ہر وقت ہمارا ہاتھ کہیں نہ کہیں پھیلا ہوا ہے۔ کبھی ہم کہیں کنسیشن مانگ رہے ہیں، کہیں ہم وظیفہ مانگ رہے ہیں، کہیں ہم کوئی اور چیز مانگ رہے ہیں۔ اسامہ صاحب نے جو باتیں آپ کے سامنے رکھی وہ ان چیزوں سے آپ کو ہٹاتی ہے، وہ آپ کو اس گورننس کی طرف لے کے جاتی ہے، اس ماڈیول آف گورننس کی طرف لے جاتی ہے، ان فیسلٹیز کی طرف لے جاتی ہے جو اسٹیٹ اکراس دا بورڈ تمام ہندوستان کو، ہر بھارتیہ کو دے رہا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ایز اے کمیونٹی اس پروسیس کا، اس پارٹ کا حصہ بنے جو کہ اکراس دا بورڈ ہے، اور اپنے آپ کو ایک سیگریگیٹڈ کمیونٹی کے طور پہ اور ہر چیز میں اپنے آپ کو علیحدہ کر کے جب ہم گفتگو کرتے ہیں یا ہم حصہ داری کی بات کرتے ہیں یا اس کو الگ کر کے بات کرتے ہیں تو کہیں نہ کہیں اس کے اندر ایک ایلیمنٹ آف ڈسکریمنیشن آ جاتا ہے۔
آج ہندوستان جس طرح بڑھ رہا ہے دوستوں، میں یہ دیکھتا ہوں کہ نگیٹو چیزوں پر بہت زیادہ دھیان ہے. میں اس کے خلاف نہیں ہوں، ہونا چاہیے، اور کرٹیسزم ہونا چاہیے، کنڈیمنیشن جہاں ضروری ہے ہونا چاہیے، انصاف کی بات جہاں ضروری ہے ہونی چاہیے. لیکن بات جہاں ایک طرف یہ ہونی چاہیے وہاں دوسری طرف یہ بھی ہونی چاہیے کہ جب ہم اکنامک ویل بینگ کی بات کر رہے ہیں تو آپ دیکھیے کہ 10,000 50,000 1 لاکھ 10 لاکھ 1 کروڑ 5 کروڑ، یعنی اتنی ساری اسکیمز چل رہی ہیں کہ وہ شخص جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، جس کے پاس کوئی ڈاکیومنٹری ایویڈنس بھی نہیں ہے، اس کے ہاتھ میں بھی 50,000 روپے گورنمنٹ آف دا ڈے دے رہی ہے کہ تم بھی اپنے اندر ایک بھروسہ پیدا کرو، اپنے اندر بھروسہ پیدا کرو، ریاست کے اندر بھروسہ پیدا کرو، آج کی لیڈرشپ کے اندر بھروسہ پیدا کرو اور اپنے پیروں پہ کھڑا ہونے کی کوشش کرو. یاد رکھیے کوئی انگلی پکڑ کے نہیں کھڑا کرتا ہے، ایک اپنے اندر ایک جذبہ پیدا کرنا ہوتا ہے. اور وہ جذبہ کیا ہے؟ سب سے اہم چیز کسی بھی کمیونٹی کے لیے، کسی بھی نیشن کے لیے، کسی بھی گورنمنٹ کے لیے، کسی بھی این جی او کے لیے کیا ہوتی ہے دوستو؟ انیشیٹو. جس میں انیشیٹو ہے اس میں کریج بھی ہوگی، اس میں کنوکشن بھی ہوگا، اس کے اندر کانفیڈنس بھی ہوگا، وہ پہل بھی کرے گا، وہ جدوجہد بھی کرے گا. لیکن اگر انیشیٹو ختم ہو جائے گا اور آپ وکٹم ہوڈ میں چلے جائیں گے، میں اگر اپنے آپ کو وکٹم ہوڈ میں لے جاؤں گا، وکٹم بنا لوں گا ہر سچویشن میں، تو میرا جو کریٹیوٹی ہے میرے مائنڈ کے اندر، جو انوویشن کا اسکوپ ہے میرے پاس اسپیس ہے، میں کہیں نہ کہیں اس کو کھو دوں گا. لہٰذا ضروری یہ ہے کہ آج کے حالات میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں دوستو، زمین اور دیوار یہ دو وہ چیزیں ہیں جو ہمیشہ سب کو پڑھنی چاہیے. زمین پہ کیا ہے اور دیوار پہ کیا لکھا ہے. ذمہ داری یہ ہوتی ہے، چاہے وہ بڑے ہوں چاہے چھوٹے ہوں، چاہے پڑھنے والا بچہ ہو چاہے پڑھانے والے اساتذہ ہوں چاہے اکابرین ہوں، سب کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ واٹ از اویلیبل، what are the opportunities at hand, what is the best that we can make out and capitalize on, where is the scope for initiative, where should I go for engagement. یہ کچھ سوالات ہیں جو ہمیں اور آپ کو اپنے آپ سے پوچھنے چاہیے. جب ہم اپنے اس گرفت کو کھولیں گے اور کوشش کریں گے کہ ہم ان سیگمنٹس میں، ان سیکٹرز میں، ان ایریاز میں، ان کانسٹیٹوئنسیز میں، ان انسٹیٹیوشنز میں، ان حلقوں میں اپنے آپ کو لے کر جائیں جہاں پر ایک کھلی گفتگو ہو رہی ہے، جہاں پر کوئی ترقی کی بات ہو رہی ہے، جہاں کوئی ڈیولپمنٹ کی بات ہو رہی ہے. ہماری دقت یہ ہے ایز اے کمیونٹی، ہم اپنے گوشوں میں بڑی اچھی گفتگو کرتے ہیں دوستو. مجھے کچھ کڑوی باتیں کہنے کی بھی عادت ہے. گوشوں میں اچھی باتیں، بہت اچھی باتیں ہوتی ہیں، لیکن جب گوشوں سے نکل کر کھلے میں آتے ہیں تو ہم کمزور دکھائی دیتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ وجہ اس کی یہ ہوتی ہے کہ ہمارے معاشرے میں تعلیم کو، تربیت کو، اخلاقیات کو جو زمین ملنی چاہیے وہ زمین کہیں کوئی دے گا نہیں آپ کو. یہ زمین کسی بازار میں ملتی نہیں ہے، یہ خود ارن کرنی پڑتی ہے. کیا وجہ ہے آج کہ آج صورتحال اس قدر گدلی ہو گئی ہے کہ نام آنے کے بعد لوگوں کے ذہن کو بدلتے ہیں. میں تو کھل کے بات کرتا ہوں. کیوں بدلتے ہیں لوگوں کے نام؟ کہیں نہ کہیں میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہم ہی ساری برائیاں ہمارے اندر ہیں، معذرت کے ساتھ بالکل نہیں، یہ جملہ ہی غلط ہوگا. لیکن اگر حالات میں کچھ کدورت آ گئی ہے، کچھ تنگ دامنی پیدا ہو گئی ہے، کچھ حالات کے اندر گنجائش میں کمی پیدا ہو گئی ہے، تو اس عقل کا اور بصیرت کا تقاضا کیا ہے؟ عقل اور بصیرت کا تقاضا یہ ہے کہ جو میں نے ابھی شروع میں درمیان میں آپ سے کہا، واٹ از اویلیبل، دستیاب کیا ہے. جو دستیاب ہے ہم اس کو تو لے لیں، اس میں تو اپنی حصہ داری حاصل کر لیں. ہم دستیاب کو بھی ضائع کیے دے رہے ہیں. اس لیے جب لارجر پرسپیکٹو میں اکنامک ویل بینگ کی بات ہوگی تو 140 کروڑ ہندوستانیوں کی بات ہوگی. اس لیے جتنی بھی گورنمنٹ کی اسکیمز ہیں وہ تمام کی تمام اسکیمیں جو ہیں وہ پورے ہندوستان کے لیے ہیں، اس میں کوئی تفریق نہیں ہے. میں آپ کو ایک چھوٹی سی ادھارن دیتا ہوں. کرٹیسزم بڑا آسان ہے. جو آیوشمان اسکیم ہے میڈیکل کوریج کی، جس میں 5 لاکھ روپے ایک اس شخص کی جیب میں پڑے ہیں جس کی آمدنی 5,000 روپے بھی نہیں ہے دوستو.
मैंने इसको इन्वेस्टिगेट करने की कोशिश की। आप ये देखिए, लाखों, मैं मुस्लिम कम्युनिटी की बात कर रहा हूँ पर्टिकुलर, वैसे तो करोड़ों लोगों तक ये चीजें जा रही हैं। लाखों लोग, प्रोफेसर हाशिम साहब बैठे, सुबह उनसे बात कर रहा था मैं, लाखों लोग, लाखों मुसलमान जिन्होंने अपने घुटने बदलवा लिए इस 5 लाख से, लाखों लोग जिन्होंने अपनी हार्ट की सर्जरी बाईपास करवा ली इस 5 लाख रुपए से। क्या कभी इसका जिक्र होगा? कभी इसका एप्रिसिएशन होगा? प्रधानमंत्री निवास योजना में 33% मुसलमानों के मकान बने हैं। 33%, आई एम ऑन रिकॉर्ड। कभी इसका जिक्र होगा? मैंने दरमियान में कहा क्रिटिसिज्म एक्सेप्टेबल, कंडेमनेशन एक्सेप्टेबल, नाइंसाफी अगर कहीं है बात करिए एक्सेप्टेबल, लेकिन एक तरफ से अगर हम बात करेंगे और दूसरी तरफ से हम बात नहीं करेंगे तो ये नाइंसाफी हम किसी और के साथ नहीं कर रहे, ये हम अपने साथ भी कर रहे हैं। याद रखिए, हर शख्स इंसान होता है, चाहे वो वजीर आजम क्यों ना हो, चाहे वो लेफ्टिनेंट गवर्नर क्यों ना हो, चाहे वो वाइस चांसलर क्यों ना हो, चाहे वो अकाबिर क्यों ना हो, चाहे वो किसी इदारे का सरबराह क्यों ना हो। इंसान के दिल में, उसकी नफ्सियात में, उसके जज्बात में, उसके एहसासात में जब हम ज़मीन बनाते हैं, जगह बनाते हैं, गुंजाइश बनाते हैं, रिश्ता बनाते हैं, तो यकीन जानिए, मैंने आपसे 25 साल पहले एक जुमला लिखा था जिसको मैं आपके सामने रखता हूँ कि रिश्तों की गर्माहट से जो हासिल हो जाता है वो कानून की धाराओं से हासिल नहीं होता। इस जुमले को पकड़ लीजिए। मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूं, मैं ऐसी तजर्बे हैं मेरी जाती जिंदगी के अंदर, आज भी मैं बात कर रहा हूं, अभी 1 हफ्ते पहले का भी तजर्बा है, मगर हर चीज को शेयर नहीं किया जाता पब्लिक के साथ। नामुमकिन चीजें मुमकिन हो जाती हैं इस बुनियाद पर कि ताल्लुक है, रिश्ता है, भरोसा है। आज मुस्लिम कम्युनिटी को इन पर्टिकुलर इन 3 चीज़ों पे बड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है, और मुझे यकीन है जब हम इस पर मेहनत करेंगे तो आगे बढ़ेंगे। आखिर में मौजू की तरफ लौटते हुए और अपनी बात को समेटते हुए मैं कहना चाहता हूँ कि इंडिया, हिंदुस्तान, भारत आज के दिन 2024 में दोस्तों एक अपॉर्चुनिटी का नाम है, एक अवसर का नाम है, एक मौके का नाम है। अगर आपने अपने जहन को और अपनी नफ्सियात को, अपने मुताले को, अपने मुशाहिदे को, अपने तज्जिए को आप मौके की तरफ लेकर जाएंगे तो मैं कहता हूं कि अपॉर्चुनिटीज आर इन अबंडेंस। जिस तबके से आप आते हैं, जिस सतह से आप आते हैं, आज इतना इकोनॉमिक मोबिलाइजेशन है हमारे यहाँ, आज इतनी इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी है कि यकीनन आपको अपना हिस्सा मिल जाएगा। और याद रखिए, जब हम नेशन की बात करते हैं तो नेशन का डेवलपमेंट तभी होता है जब ऑल सेगमेंट्स ऑफ दैट नेशन, उस कौम के तमाम वहदतें जब कहीं ना कहीं अपना किरदार तलाश भी कर लेती हैं और किरदार को अदा करने का अपने आप को मुतहम्मिल बना लेती हैं, और इतना ही नहीं करती बल्कि उस किरदार को अदा करते हैं इस तरह से कि वो ज़मीन पर दिखता है और दीवार पर लिखा हुआ मालूम होता है। ये वो बुनियादी चीज़ है जिससे कि हम सबको कहीं ना कहीं हर एक को अपना हिस्सा तलाश करना पड़ेगा, इसलिए कि ये मुल्क है तो हम हैं दोस्तों। हमारी इज्जत, हमारी आन, हमारी शान, हमारा मर्तबा, हमारी शनाख्त, हमारी पहचान, हमारी साख्त हिंदुस्तानी की है दोस्तों, भारतीय की है। दूसरी कोई शनाख्त नहीं है हमारी, बाकी सब निजी शनाख्तें हैं। इस शनाख्त का जो हक है, गवर्नमेंट अपना हक अदा करे, NGOs अपने हक अदा करें, माशरा अपना हक अदा करे। और उसी कड़ी के अंदर मैं देखता हूँ कि अल हिकमा फाउंडेशन तालीम, तरबियत और सेहत पर जो मेहनत कर रही है डॉक्टर ज़ियाउद्दीन साहब की क़यादत में, और उन तमाम रफ़ाक़ार की शिरकत से और इश्तिराक से जो इस कोशिश का और इस काविश का हिस्सा बने हुए हैं, मैं आपको सलाम तहसीन पेश करता हूँ उन तमाम कोशिशों के लिए और उन तमाम कारहाय नुमाया के लिए जिनको कि आप ज़मीन पर उतार रहे हैं। और दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आपकी इन कोशिशों को मज़ीद जिला बख्शे और आप मज़ीद आप खिदमत का काम कर सकें, और मुल्क की या कौम की और मिल्लत की तामीर में जो हिस्सा और जो शराकत का मौका आपको मिला है, अल्लाह ताला उसके अंदर दिन दुनी और रात चौबीस तरक्की अता फरमाए। और आखिर में एक जुमला कहते हुए अपनी जगह लेता हूँ, ऑप्टिमिज़म। जब आप इसको खो देते हैं, उम्मीद, तो आप ये समझ लीजिए कि यू हैव लॉस्ट द ग्राउंड। ऑप्टिमिज्म और उम्मीद जो है
यूं भी कुफ्र है, मुफ्ती साहब बैठे हुए हैं, कोई वजह नहीं है। मैं हमेशा कहता हूं, even if the conditions are worst of the worst of the worst of the worst, don't lose hope. Optimism is the way forward. उम्मीद का दामन कभी मत छोड़िए। उम्मीद से वो निकल आता है जो किसी दूसरी चीज से नहीं निकलता। बहुत बहुत शुक्रिया।